मसीह के अज़ीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आए खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से हम देखेंगे पहला कुरिन्थियों उसका पहला बाब और उसकी 18वीं आयत। क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। आमीन। सलीब हमारा इम्तियाजी निशान है। सलीब मसीहत का निशान है और सलीब से पहले कहा जाता है कि जो निशानात रहे मसीहत के उनमें मोड़ था जो फ़ानी होने की लामत है, फिर कश्ती जिस पर खुदावंद यीशु मसीह बैठकर तालीम देते थे, और उसके बाद मछली निशान रहा, क्योंकि मछली जो है वो पानी के बहाव के खिलाफ चलती है। और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि सलीब मसीहत का निशान बन गई। सलीब जिसको सूली दार चलीपा के नाम से भी पुकारा जाता है, और इस पर मुजरिमों को लटकाया जाता था। लफ्ज़ सलीब नए अहदनामा में तकरीबन 56 दफ़ा इस्तेमाल हुआ है, और पुराने अहदनामा में लफ्ज़ सलीब नहीं बल्कि सूली, दरख्त वगैरह इस्तेमाल हुआ है। सलीब एक ज़बरदस्त टॉपिक जिस पर हम बात करना चाहते हैं, जिस पर हम सुनना चाहते हैं, और हम ये जानना चाहते हैं कि सलीब ने बनी नौ इंसान के लिए क्या किया और इसके अंदर कौन से मुकाशफे राज पिन्हा है। सलीब का अक्स हम पुराने अहदनामा में देखते हैं। मिसाल के तौर पर नूह की कश्ती जो गोफर की लकड़ी से बनाई गई, और जो कश्ती में सवार हुए वो बच गए, लेकिन जो कश्ती से बाहर थे वो सब हलाक हो गए। जो सलीब के साए तले आ जाते हैं वो निजात पा जाते हैं, वो रिहाई पा जाते हैं, वो महफूज हो जाते हैं, वो बच जाते हैं। लेकिन जो सलीब के साए तले नहीं आते वो हलाक हो जाते हैं। फिर हम आगे बढ़े तो हमें मारा के मुकाम पर बनी इसराइल पानी की तलाश में है, और चलते चलते उनको पानी मिलता है, और पानी वो पीते हैं तो पानी कड़वा होता है। खुदा मूसा की दुआ के जवाब में एक दरख्त दिखाता है, और दरख्त को उस पेड़ को पानी में डाला जाता है तो पानी जो है वो मीठा हो जाता है। सलीब की कुदरत हमें नजर आती है, और इसका अक्स हमें नजर आता है कि जिंदगियों में जो तलखी होती है, कड़वाहट होती है, बिटरनेस होती है, जब सलीब हमारी जिंदगियों में आती है तो हर तरह की कड़वाहट और तलखी जाती रहती है, और सलीब हमारी जिंदगी को मिठास में, शीरी में तब्दील कर देती है। हालेलुया। सलीब का एक तीसरा अक्स हमें बियाबान में नजर आता है कि जब बनी इसराइल शिकायतें कर रहे हैं, बुड़बुड़ा रहे हैं, और खुदा ने उनको सजा देने के लिए जलाने वाले सांप भेजे, और वहां पर खुदा ने एक इंतजाम भी किया। और वो इंतजाम ये था कि खुदावंद ने मूसा से कहा था कि तू पीतल का सांप बनाकर बल्ली पर लटका, और जो कोई भी उस पीतल के सांप पर निगाह करेगा वो बच जाएगा। ये अक्सर खुदावंद यीशु मसीह ने भी इस हवाले से यूहन्ना की इंजील में कहा कि जैसे मूसा ने पीतल का सांप बल्ली पर लटकाया, वैसे ही इब्ने आदम भी ऊंचे पर चढ़ाया जाएगा। और इसी तरह जो यीशु मसीह की सलीब की तरफ देखता है, इब्लीस का डसा हुआ, सांप का डसा हुआ, वो निजात पा जाता है, रिहाई पा जाता है, शिफा पा जाता है। फिर हम आगे बढ़े तो हमें नजर आता है एक और अक्स। इब्राहिम से खुदा कहता है कि इसहाक जो तेरा इकलौता बेटा है, जिसे तू बहुत प्यार करता है,
उसे मोरिया के मुल्क में जा लेकर, और एक पहाड़ में तुझे दिखाऊंगा और उस पहाड़ पर तू उसको कुर्बान करना। इब्राहिम इसहाक को लेकर जाता है, आग लेकर जाता है, छुरी लेकर जाता है और लकड़ियां लेकर जाता है। और इस सफर के दौरान इसहाक इब्राहिम से पूछता है कि सारा साजो सामान है, लकड़ियां भी हैं, आग भी है, छुरी भी है, लेकिन कुर्बानी के लिए बर्रा कहां है? और इब्राहिम वहां पर कहता है अपने बेटे से कि खुदा कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया करेगा। और फिर हम देखते हैं कि इब्राहिम अपने बेटे इसहाक को बांधता है और लकड़ियों के ऊपर रखता है। ये सलीब को पेश करती है। हम थोड़ा सा और आगे बढ़ें तो सलीब का अक्स हमें और भी बहुत सी जगहों पर नजर आता है। मिसाल के तौर पर याकूब सो रहा है और उसे ख्वाब में, विजन में एक सीढ़ी नजर आती है, और ये सीढ़ी जो है जिस पर खुदा के फरिश्ते उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं, सलीब के वसीले से आज भी लोगों की रसाई आसमानों तक है। सलीब एक हकीकत है जिससे हम कभी भी इनकार नहीं कर सकते, और सलीब पर खुदा ने जो काम किया निजात का बनी और इंसान के लिए, वो अबदी काम है, वो अज़ली काम है, और जब तक ये दुनिया कायम है उस वक्त तक जो कोई भी सलीब पर ईमान ले आएगा वो निजात पाएगा, चाहे वो किसी भी रंग, नस्ल, मजहब, कौम, कबीले से क्यों ना हो। उसके लिए निजात का पैगाम और उसकी निजात सलीब के अंदर खुदा ने रखी है। सलीब के हवाले से बहुत से शायरों ने भी, बहुत से अदीबों ने सलीब का तज़किरा किया है। मिसाल के तौर पर फैज अहमद फैज ने एक किताब लिखी और मैंने अपने कॉलेज के ज़माने में उस किताब को पढ़ा, और उसका जो टाइटल था उसने मुझे बड़ा अट्रैक्ट किया, और वो टाइटल ये था, सलीबे मेरे दरीचे में। ये उनका शेरी मजमुआ था, ये कोई रूहानी किताब नहीं थी, लेकिन सलीब का जिक्र उन्होंने अपने टाइटल में किया। फिर जैसे कहा जाता है कि उसको क्या खाक सजा देंगे जमाने वाले, जिसको एहसास ने सूली पर चढ़ा रखा है। तो सलीब का जिक्र किया जाता है। सलीब को मुसव्वरों ने पेंट भी किया, और आप देखते हैं कि सलीब जो है वो हमारे लिए एक मुकद्दम मुकाम रखती है, मुकद्दम दर्जा रखती है। बहुत से खुदा के खादमों ने सलीब के हवाले से कहा है, उनके फरमुदात जो सलीब के हवाले से हैं। जैसे डॉक्टर बिली ग्राम कहते हैं कि कलवरी के मुकाम पर सलीब नस्ब करने से कहीं पहले खुदा के दिल में सलीब मौजूद थी। सल्वेशन आर्मी के बानी विलियम बूथ कहते हैं कि यीशु की सलीब के गिर्द हजूम ये दावा कर रहे थे कि अगर यीशु सलीब पर से उतर आए तो हम ईमान ले आएंगे, मगर हम इसलिए ईमान लाए हैं कि वो सलीब पर रहा। हालेलुया। मुकद्दस जेरोम ने फरमाया कि यीशु की सलीब का साया इतना वसी और गहरा है कि सारी दुनिया के सारे गुनाहगारों के गुनाह इसमें छिप जाते हैं। दुनिया की निजात इन 3 वर्षों के दौरान हासिल नहीं की गई जिसमें यीशु भलाई के काम करता फिरा, लेकिन इन 3 घंटों के दरमियान हासिल की गई जिसमें वो रूह, जान, बदन की इंतहाई कर्ब अज़ियत और सख्त परेशानी और नंगेपन की हालत में कीलों से जड़ा हुआ उस वक्त तक सलीब पर लटका रहा जब तक उसका दिल फट ना गया। बिलाशुबा खून से सैंची हुई सलीब मसीहत का मरकज है। अंग्रेजी के मारूफ जरीदे एवरीडे विद जीसस का एडिटर कहता है कि कायनात के हर मुअम्मे का हल खुदा है और खुदा के हर मुअम्मे का जवाब मसीह है। लेकिन मसीह के मुअम्मे का जवाब क्या है? मैं बिला झिझक कहूंगा, सलीब।
ڈاکٹر اسٹینلے جونز کہتے ہیں کہ اپنی تبدیلی کے بعد ہفتوں بلکہ مہینوں تک تعجب کیا کرتا تھا کہ کوئی صلیب کے سوا اور کسی بات پر کیوں منادی کرتا ہے، باقی سب کچھ کم تر لگتا ہے۔ صلیب اس کائنات کی کنجی ہے، اگر ہم اسے کھو دیں تو ہم ٹٹولتے پھرتے ہیں۔ کسی شاعر نے کہا کہ ہوئی بات جو بھی صلیب پر، میرے حق میں حرف دعا لگی، تیرا خون برکھا کی رت لگا، تیری سانس باد صبا لگی۔ یوں تو کلوری کے پہاڑ پر ہوئی نصب کتنی ہی سولیاں، مگر اس صلیبوں کے شہر میں یہ صلیب تیری جدا لگی۔ صلیب یا کفارے کی جب ہم بات کرتے ہیں تو صلیب کے حوالے سے ہمیں بائبل مقدس کی یا کفارہ دینے کے حوالے سے پہلی نبوت ہمیں پیدائش کی کتاب میں ملتی ہے، جس کو ہم ضرور پڑھنا چاہیں گے۔ پیدائش کی کتاب، اس کا 3 باب اور اس کی 15ویں آیت سے، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ یہ پہلی نبوت بائبل مقدس کی، اور اس نبوت کے 2 حصے ہیں۔ عورت کی نسل سے پیدا ہونا، مقدسہ مریم کے وسیلے سے یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنا، اور یہ خداوند یسوع مسیح کے انکارنیشن، اس کے تجسم کی طرف اشارہ ہے۔ اور اس نبوت کا دوسرا جو حصہ ہے وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ اس حصے کا جو اطلاق ہے یا یہ حصہ جو ہے یہ پورا ہوتا ہے گڈ فرائیڈے والے دن، جب خداوند یسوع مسیح کو گلگتہ کے مقام پر، جسے کھوپڑی کا مقام کہا جاتا ہے، خداوند یسوع مسیح کی صلیب اس پہاڑی پر نصب کی جاتی ہے، گاڑ دی جاتی ہے، اور خداوند یسوع مسیح وہاں پر لٹکے ہوئے ہیں، اور یسوع مسیح نے ظاہری طور پر جو کھوپڑی کا مقام ہے وہاں پر صلیب گاڑی گئی، اور وہاں پر یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ خداوند یسوع مسیح نے اس کے سر کو کچل دیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور یہ نبوت تمام ہوتی ہے اور پوری ہوتی ہے۔ صلیب پر خداوند یسوع مسیح نے بنی نوع انسان کے لیے کفارہ دیا۔ کفارہ، جس کو ہم انگلش میں اٹونمنٹ کہتے ہیں، جب ہم کفارے کی بات کرتے ہیں یا اٹونمنٹ کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ کفارے کا مطلب ہے گناہ کو ڈھانک کر اس کو جس کے برخلاف گناہ کیا گیا رضامند کرنا اور مطمئن کر دینا، اثر نو ایک ہو جانا۔ پھر ایک اور لفظ جو ہے ایکسپیشن، اس حوالے سے قربانی دے کر غضب کو ٹھنڈا کرنا، غضبناک شخص کو راضی کرنا۔ گناہ جو ہے وہ خدا کو رنجیدہ کرتا ہے، خدا کو غضبناک کرتا ہے۔ صلیب کے بارے میں ہم جاننا چاہتے ہیں، لیکن خداوند یسوع مسیح نے صلیبی موت کیوں گوارا کی؟ خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر کیوں جان دی؟ اس کا جواب یہ ہے، اور اس کا جواب دینے سے پہلے ہمیں یہ جاننا پڑے گا کہ بنی نوع انسان کے گناہ کے باعث جب تک ہم گناہ کی حیثیت کو نہیں جانیں گے کہ گناہ کیا ہے، اس کے نتائج کیا ہے، وہ کتنا دہشت ناک ہے اور خدا گناہ کے کتنے خلاف ہے، اس وقت تک صلیب کا مکاشفہ ہم نہیں جان پائیں گے کہ خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر کیوں جان دی۔ خدا نے آدم اور حوا سے کہا تھا کہ تم نے جو شجر ممنوع ہے اس کو اس کا پھل نہیں کھانا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آدم اور حوا نے خدا کی نافرمانی کی اور خدا نے ان کو باغ عدن سے باہر کر دیا۔ لیکن باغ عدن سے باہر کرنے سے پہلے خدا نے آدم اور حوا کا کفارہ دیا۔ آدم اور حوا اپنے ننگے پن کو ڈھانپنے کے لیے وہ انجیر کے پتے ان کی لنگیاں بنا کر پہن رہے تھے۔ یہ انسان کا عارضی انتظام ہے، یہ مذہب کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ جو انسان خدا
تک پہنچنے کے لیے جو کام کرتا ہے وہ کسی بھی طور سے قابل قبول نہیں ہے۔ جو خدا کا انتظام ہوتا ہے وہ پائیدار ہوتا ہے، وہ ابدی ہوتا ہے، وہ ازلی ہوتا ہے۔ خدا نے اس سے پہلے کہ ان کو باغ عدن سے نکالتا، خدا ان کو سزا دیتا، خدا نے وہاں پر ایک جانور ذبح کیا اور خدا نے لکھا کہ ان کو چمڑے کے کرتے بنا کر پہنائے۔ چمڑا کہاں سے آیا؟ اس کا مطلب ہے کوئی جانور وہاں پر قربان ہوتا ہے، اور یہ کفارے کی طرف اشارہ ہے کہ کفارہ دیا گیا، سزا بھی دی گئی، لیکن ان کا کفارہ بھی دیا گیا۔ خدا نے آدم کو اس وقت ہلاک نہیں کر دیا، مار نہیں دیا۔ خدا کا عدل بھی ظاہر ہوتا ہے اور خدا کا فضل بھی ظاہر ہوتا ہے۔ پھر خدا نے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے پھر نوح کے زمانے میں ایک طوفان بھیجا اور ساری دنیا کو ہلاک کر دیا، لیکن خدا نے نوح اور اس کے خاندان کو بچا لیا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے سدوم اور عمورہ کو ان کے گناہوں کی سزا دی اور سارے سدوم اور عمورہ کو خدا نے تباہ کر دیا۔ اب انسان گناہ کی حالت میں ہے، انسان چھٹکارا پانا چاہتا ہے، انسان رہائی پانا چاہتا ہے، انسان مکتی پانا چاہتا ہے، انسان مخلصی پانا چاہتا ہے، لیکن انسان پا نہیں سکتا، کیونکہ انسان، کوئی بھی انسان جو عورت سے یعنی آدم اور حوا سے، مرد اور عورت کے ملاپ سے پیدا ہوتا ہے، وہ کسی بھی صورت میں نہ اپنا کفارہ دے سکتا ہے اور نہ کسی کا کفارہ دے سکتا ہے، اور نہ کوئی جانور اور اس کا لہو اتنی قدرت رکھتا ہے کہ وہ کسی کا کفارہ دے سکے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ آنکھ کے بدلے آنکھ، دانت کے بدلے دانت اور جان کے بدلے جان۔ ایک انسان جب گناہ کرتا ہے تو وہ کیسے رہائی پا سکتا ہے، چھٹکارا پا سکتا ہے؟ خدا نے ایک انتظام مقرر کیا۔ جب خدا نے شریعت دی، خدا نے موسیٰ سے کلام کیا اور خدا نے کہا کہ یہ قربانیاں ہیں، یہ گناہ ہوگا، تو اس قسم کی قربانی تم نے کرنی ہے۔ اور وہ روزانہ قربانی کرتے تھے، وہ ہفتہ وار قربانی کرتے تھے، وہ مہینہ وار قربانی کرتے تھے، اور وہ سال میں ایک دفعہ بھی قربانی کرتے تھے، جس کو یوم کفارہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ لیکن یہ ساری قربانیاں کسی بھی طور سے انسان کے گناہوں کو مٹا نہیں سکتی تھی۔ کفارہ جو ہے، اٹونمنٹ، اس کا مطلب ہے ٹو کور، ڈھانپنا۔ اور یہ جو قربانیاں تھی پرانے عہد نامہ میں، یہ کیا کرتی تھی کہ یہ ایسے ہے جیسے ایک سفید شیٹ کے اوپر ایک دھبا لگا ہوا ہے، اور قربانی کیا کرتی تھی، اس دھبے کو چھپانے کے لیے ایک اور شیٹ ڈال دی جاتی تھی، ایک اور چادر ڈال دی جاتی تھی، لیکن جو دھبا تھا وہ وہیں پر رہتا تھا، وہ جو گناہ کا داغ تھا وہ مٹتا نہیں تھا۔ اس لیے تو ان کو ضرورت پڑتی تھی کہ وہ روزانہ، وہ ہفتہ وار، وہ مہینہ وار، وہ سال میں ایک دفعہ قربانی دیں۔ اور قربانی دینے کے لیے جو اس وقت کاہن ہوتے تھے یا سردار کاہن جو ہوتا تھا، وہ کیا کرتا تھا کہ وہ سب سے پہلے، اس سے پہلے کہ وہ خدا کی حضوری میں جائے، خیمہ اجتماع میں جائے، وہ سب سے پہلے اپنا کفارہ دیتا تھا، وہ جو عبادت گاہ تھی اس کا کفارہ دیتا تھا، وہ اپنے آپ کو محفوظ کرتا تھا، اور پھر وہ قربانی کا جو لہو تھا اس کو لے کر جاتا تھا۔ ایسا نہ ہو کہ مجھ میں کوئی گناہ ہو اور میں کفارہ دیتے وقت ہلاک ہو جاؤں۔ یہ ساری قربانیاں پرانے عہد نامہ میں ایک ہستی کو پیش کر رہی تھی، اور وہ ہستی جس کے بارے میں ہم نے پڑھا پیدائش کی کتاب میں کہ وہ عورت کی نسل سے پیدا ہوگا اور وہ اس کے سر کو کچلے گا۔ خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا میں آتے ہیں تو یوحنا استباغی خداوند یسوع مسیح کو اپنی طرف آتے جب دیکھتا ہے تو کہتا ہے، دیکھو خدا کا برہ جو جہاں کا گناہ اٹھا لیے جاتا ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ انسان کا کفارہ نہیں دے سکتا، انسان اپنا کفارہ نہیں دے سکتا، اور یہ اگر کوئی انسان گناہ کرتا ہے تو اس کی
جگہ پر ایک جانور قربان ہوتا ہے. میں اس بات کو یوں بھی بیان کرتا ہوں کہ اگر جانور کے منہ میں زبان ہوتی تو اگر ایک گناہگار لے کر جا رہا ہوتا جانور کو کہ یہ میری جگہ قربان ہوگا تو جانور زبان رکھتا ہوتا تو وہ بلا شبہ بول اٹھتا کہ گناہ تو اس شخص نے کیا ہے، مجھے قربان کیوں کیا جا رہا ہے. خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنا میری اور آپ کی نجات کے لیے تھا. خداوند یسوع مسیح کی قربانی کیوں قابل قبول تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں گناہ نہیں تھا. بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ ہماری طرح سب باتوں میں آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا. خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل میں کہا، تم میں سے کون ہے جو مجھ پر گناہ ثابت کرتا ہے؟ بائبل مقدس میں یہ بھی لکھا ہے کہ اس کی ذات میں گناہ نہیں تھا. وہ اپنے گناہ کی وجہ سے مصلوب نہیں ہوا تھا. اس کی جو موت تھی وہ میری موت تھی. وہ جو صلیب تھی وہ میری صلیب تھی. میرے گناہ، میری موت اور میری صلیب خداوند یسوع مسیح نے اٹھائی. اس لیے کہ انسانوں میں سے چاہے وہ مقدسین تھے، چاہے وہ بزرگ تھے، چاہے وہ انبیاء تھے، وہ انسان کا کفارہ دے ہی نہیں سکتے تھے. نہ فرشتوں میں سے کوئی ایسا فرشتہ تھا جو انسان کا کفارہ دے سکتا تھا. یہ خدا کا الہی انتظام تھا. اور پھر خدا نے اپنے بیٹے کو دنیا میں بھیجا جس نے بنی نوع انسان کے لیے کفارہ دیا، اور اس کے کفارے کے باعث پوری دنیا بچ جاتی ہے جو اس پر ایمان لاتی ہے. کیونکہ ہماری راست بازی یا ہمارا مذہب جو ہے بائبل مقدس کے مطابق وہ گندی دھجیوں کی مانند ہے. صلیب پر جو بڑا کام ہوا میری اور آپ کی نجات کے لیے، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اور ہم نے جو حوالہ پڑھا تھا کہ ہم نجات پانے والوں کے لیے جو صلیب کا پیغام ہے وہ خدا کی قدرت ہے. ہم دیکھنا چاہیں گے کہ صلیب کا پیغام جو ہے وہ کیسے قدرت بنتا ہے، اس کے اندر کیسے یہ پاور آتی ہے. یاد رکھیے کہ اس سے پہلے کہ میں اس بات کو بیان کروں کہ صلیب کا پیغام جو ہے وہ قدرت ہے، خدا کی قدرت ہے. صلیب ایک لکڑی سے بنائی گئی تھی اور لکڑی بے جان تھی. صلیب کے اندر اپنی کوئی قدرت، اپنی کوئی پاور نہیں تھی کہ وہ بنی نوع انسان کو نجات دے سکے. صلیب میں اگر قدرت آتی ہے، اگر پاور آتی ہے تو وہ خداوند یسوع مسیح کی وجہ سے آتی ہے. ہاللویا. خداوند یسوع مسیح نے صلیب کو چھوا، خداوند یسوع مسیح نے اپنے لہو کو صلیب پر بہایا. صلیب یسوع مسیح کے چھونے کے باعث اس میں قدرت آتی ہے. وہ جو بے جان لکڑی تھی اس میں پاور آ جاتی ہے. ہاللویا. یسوع مسیح جس بھی چیز کو چھوتے تھے اس کی حیثیت کو بدل کر رکھ دیتے تھے. خدا یسوع مسیح کوڑی کو چھوتے تھے تو کوڑی نہیں رہتا تھا، ناپاک کو چھوتے تھے تو وہ پاک ہو جاتا تھا. صلیب جو لعنت کا نشان تھی، خداوند یسوع مسیح کے چھونے سے صلیب ہمارے لیے برکت کا نشان بن گئی، ہمارے چرچز کی زینت بن گئی، ہمارے گلوں کا ہار بن گئی، ہمارے گھروں کی زینت بن گئی. یہ صرف خداوند یسوع مسیح کے کفارے اور اس کے لہو کی قدرت کی بدولت ہوا ہے. ہاللویا. اس لیے تو خدا کا خادم پادری ڈاکٹر ہسکی سروش نے کہا، چوما ہے میں نے ناصری تیری صلیب کو، فردوس کھل گیا ہے تیرے اختیار سے. صلیب تبدیل کر دیتی ہے، صلیب بدل دیتی ہے، گنہگار کو راست باز بنا دیتی ہے، بیمار کو شفا دے دیتی ہے اور مردے کو حیات بخش دیتی ہے. صلیب کی قدرت. کسی خدا کے خادم نے کہا کہ جب مصلوبیت کا یہ سلسلہ ختم ہوا تو وہ 3 صلیبیں جو اتار دی گئیں، شاید پھینک دی گئیں، تو ہم کیسے جانیں گے کہ ان 3 صلیبوں میں سے یسوع مسیح کی صلیب کون سی تھی؟ خدا کے خادم نے کہا 3 مردے لائیے، ان 3 صلیبوں پر لٹا دیجئے. جس صلیب کا مردہ
जिंदा होगा वो सलीब खुदावंद यीशु मसीह की होगी। हालेलुया। ये सलीब की कुदरत है। सलीब आज भी जो गुनाह के बायस मुर्दा होता है, सलीब उसको जिंदा कर देती है, उसको जिंदगी बख्श देती है, बल्कि उसको अबदी जिंदगी बख्श देती है। हालेलुया। सलीब का एक और बड़ा काम जो सलीब पर हुआ वो ये था कि सलीब जो मसले की जड़ है उसको काटती है। खून का ताल्लुक हमारे अमाल से है और सलीब का ताल्लुक हमारी सरिश्त से है, हमारी फितरत से है। खून हमारे गुनाहों को धोता है और सलीब गुनाह करने की अहलियत की जड़ों को काट देती है। अगर हुकूमत मुल्क में शराब नोशी का खात्मा करना चाहती है, वो एक हुक्म से तमाम मुल्क में शराब की ममानत कर देती है। हर दुकान, हर घर की तलाशी ली जाती है, बोतलें तोड़ दी जाती हैं। लेकिन क्या आप समझते हैं कि मसला हल हो गया? इस तरह तमाम मुल्क में शराब का जखीरा तो जाया हो जाएगा, लेकिन शराब तैयार करने वाले कारखाने तो वैसे ही हैं। अगर सिर्फ बोतलें तोड़ दें और कारखानों को खत्म ना करें तो शराब बनना जारी रहेगी। तो इसका मुस्तकिल हल क्या है? इसका मुस्तकिल हल यह है कि कारखाने बंद करने होंगे। हम एक कारखाने की मानद है और हमारे अमाल उनकी पैदावार है। खुदावंद यीशु मसीह के खून ने तमाम मसनूआत यानी हमारे गुनाहों को मिटा दिया है। जो कुछ हमने किया उसका हल तो हो गया। अब जो कारखाना है यानी हमारा बदन, हमारी फितरत, हमारी सरिश्त, अब उससे निपटना है। उसने अधूरा काम नहीं किया, उसने पैदावार का भी कला कमा किया और उसने कारखाने को भी नेस कर दिया। हालेलुया। गलतियों का खत उसका 2 बाब और उसकी 20वीं आयत पढ़े तो वहां पे लिखा है, मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूं और अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। और मैं जो अब जिस्म में जिंदगी गुजारता हूं तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूं, जिसने मुझसे मोहब्बत रखी और अपने आप को मेरे लिए मौत के हवाले कर दिया। रोमियो के खत में अगर हम आए, रोमियो का खत उसका 6 बाब और उसकी 6 आयत, तो यहां पर लिखा है, चुनांचे हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ इसलिए मसलूब की गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए, कारखाना, ताकि हम आगे को गुनाह की गुलामी में ना रहें, क्योंकि जो हुआ वो गुनाह से बरी हुआ। सलीब जो है ये मिलाप की जगह है। अगर हम इफ्सियों का जो खत है उसका 2 बाब पढ़ें और उसकी 16वीं आयत, तो यहां पर लिखा है, और सलीब पर दुश्मनी को मिटाकर और उसके सबब से दोनों को एक तन बनाकर खुदा से मिलाए। सलीब का एक अमूदी हिस्सा है और सलीब का एक उफकी हिस्सा है। जो अमूदी हिस्सा है ये खुदा और इंसान को जाहिर करता है, यानी खुदा का और इंसान का मिलाप हो गया। और जो उफकी हिस्सा है ये इंसान और इंसान की सुलह की बात करता है, और ये यहूदी और गैर अक़वाम के बारे में कि उन दोनों को मिलाए, दोनों से अपने आप में एक नया इंसान पैदा करके सुलह करा दे और सलीब पर दुश्मनी को मिटाकर उसके सबब से दोनों को एक तन बनाकर खुदा से मिलाए। तो सलीब जो है वो एक ब्रिज का काम करती है, एक पुल का काम करती है, एक सीढ़ी का काम करती है। खुदा और इंसान की सुलह,
और इंसान की सुलह। खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर छठा कलमा बोला, कहा तमाम हुआ, और उसने खुदा का हाथ और इंसान का हाथ आपस में थमा कर कहा तमाम हुआ। सलीब मिलाप की जगह है। सलीब के हवाले से हम एक और हवाला पढ़ना चाहेंगे, कुलुस्सियों दूसरा बाब और उसकी 15वीं आयत। कुलुस्सियों दूसरा बाब और उसकी 15वीं आयत। यहां पर लिखा है, उसने हुकूमतों और इख्तियारों को अपने ऊपर से उतार कर उनका बरमला तमाशा बनाया और सलीब के सबब से उन पर फतह याबी का शादियाना बजाया। हालेलुया। सलीब की कुदरत से क्या होता है? एक तो जो हुकूमतें और इख्तियार वाले लिखा है कि अपने ऊपर से उतार कर उनका बरमला तमाशा बनाया, उनको निहत्ता कर दिया, उनका असलहा छीन लिया। और जब किसी का असलहा छीन लिया जाता है तो फिर वो किसी काम का नहीं रहता। खुदावंद यीशु मसीह ने इब्लीस के सर को कुचल दिया, और जो उसका हथियार था जिसके बायस वो काम करता था, खुदावंद यीशु मसीह ने गुनाह का कफारा दिया, और गुनाह की मजदूरी मौत है, और खुदावंद यीशु मसीह ने मौत और कब्र पर फतह पाई, और सलीब के सबब से खुदावंद यीशु मसीह ने उन पर फतह का शादियाना बजाया। हालेलुया। तो सलीब जो है, इसकी कुदरत से हम किसी भी तौर पर इनकार नहीं कर सकते। गलतियों छठा बाब उसकी 14वीं आयत में हम देखेंगे, सलीब का पैगाम जो है हमारे लिए और क्या क्या हमारे लिए बरकतें रखता है। छठे बाब की 14वीं आयत में लिखा है, लेकिन खुदा ना करे कि मैं किसी चीज पर फख्र करूं सिवा अपने खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के, जिससे दुनिया मेरे एतबार से मसलूब हुई और मैं दुनिया के एतबार से। तो सलीब हमारा फख्र है, सलीब हमारी शान है, सलीब हमारी पहचान है, सलीब हमारी आन है, सलीब हमारा ईमान है। और सलीब ने क्या काम किया है? यीशु मसीह की सलीब, जिसके एतबार से दुनिया मेरे एतबार से मसलूब हुई और मैं दुनिया के एतबार से। पौलुस यहां पर कहता है कि दुनिया भी मसलूब हो गई है, दुनिया को कीलों से जड़ दिया गया है, और अगर दुनिया मुझे पकड़ना चाहे तो मुझे नहीं पकड़ सकती, क्योंकि दुनिया मेरे एतबार से मसलूब हो चुकी है और मैं भी दुनिया के एतबार से मसलूब हो चुका हूं। मैं अगर दुनिया को पकड़ना चाहूं तो मैं भी दुनिया को नहीं पकड़ सकता, क्योंकि दुनिया भी मसलूब हो चुकी है और मैं भी मसलूब हो चुका हूं। ना दुनिया मुझे पकड़ सकती है, ना मैं दुनिया को पकड़ सकता हूं। इसलिए सलीब मेरा और आपका फख्र है। हमारा बैंक बैलेंस, हमारी तालीम, हमारा कुछ भी, जो कुछ भी हमारे पास है इस दुनिया में, वो हमारा फख्र ना कभी हो ना कभी रहे। यीशु मसीह की सलीब हमेशा हमारा फख्र बना रहे। आखिरी बात मैं करूंगा और यहां पर हम इस हिस्से को क्लोज करेंगे। खुदा यीशु मसीह की सलीब, जब खुदा यीशु मसीह कलवरी के मुकाम पर मसलूब होते हैं तो खुदा यीशु मसीह के दोनों तरफ दो डाकू मौजूद हैं। कहा जाता है जी कि ये तीन जो सलीबें थी, ये तीन रंगों की थी। एक सफेद सलीब थी, एक सुर्ख सलीब थी और एक स्याह सलीब थी। सफेद जो सलीब थी ये उस डाकू को जाहिर करती है जो निजात पा गया। सुर्ख सलीब निजात दहिंदा को पेश करती है जिसने सलीब पर कफारा दिया, और स्याह सलीब गुनहगार डाकू को पेश करती है। एक शख्स गुनाह में मरा, एक गुनाह की तरफ से मर गया और एक गुनाह के लिए मर गया। एक ले लिया गया, एक छोड़ दिया गया। एक फिरदौस में गया, एक दोज़ख में गया। आज मेरे लिए और आपके लिए लम्हा फिक्रिया है, और हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें। क्या खुदावंद यीशु मसीह के आने का मकसद मेरी जिंदगी में पूरा हुआ है?
क्या मैं उसकी सलीब, उसके कफारे पर ईमान लाया हूं? क्या मैंने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया है कि नहीं? अगर नहीं किया तो ये फिर महज रस्मी इबादत होगी। आप हर साल की तरह गुड फ्राइडे की इबादत करेंगे और अपने घरों को लौट जाएंगे। जो यीशु मसीह पर ईमान लाता है वो निजात पा जाता है और उसके लिए फिरदौस के दरवाजे खुल जाते हैं। और यीशु मसीह मुझे और तुझे फिरदौस में लेकर जाना चाहता है। खुदावंद आप सबों को बरकत दे। आमीन। आइए हम अपने सरों को खुदावंद की पाक हुजूरी में झुकाएं, हम दुआ मांगे। खुदावंद कादिर मुतलक खुदा, हम तेरी बारगाहों में आते हैं, तुझे सिजदा करते हैं और आज के दिन के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, इस मुबारक जुमा के लिए जिसमें तूने मेरे लिए और सारी दुनिया के गुनाहों के लिए कफारा दिया। तू कुर्बान हो गया, तू बलिदान हो गया, तू मसलूब हो गया ताकि बनी नौ इंसान निजात पाए। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और खुदा हमें फजल दे ताकि हम तेरी सलीब पर और तेरी ज़ात पर ईमान लाते हुए तुझे कबूल करें और अब्दी ज़िंदगी के वारिस हों। मसीह यीशु के नाम से आमीन।